मुलाजमीन को मिलने वाले माजी के 2 एडहॉक अलाउंसेस को जो है वो मंजमद कर दिया गया है। यूरोप अमेरिका के साथ तजारत को फ़रोग देने के साथ साथ पाकिस्तान इलाकाई तजारत को भी फ़रोग दे रहा है और इलाकाई तजारत को बढ़ोतरी देने के लिए अपने जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनके साथ भी ताल्लुकात को बढ़ा रहा है। इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोलियम प्राइसेस जो है वो नीचे आ रही हैं। पेट्रोल पंप मालकान से कटौती होगी इस फीस की मद में, वो ₹1 पर लीटर तक होगी, ना कि 0.8%। नाज़रीन, आज हम सबसे पहले बात करेंगे कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे के हवाले से एक वज़ारत ख़ज़ाना ने वज़ाहती ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया है और उसमें ये बताया गया है कि मुलाजमीन को मिलने वाले माजी के 2 एडहॉक अलाउंसेस को जो है वो मंजमद कर दिया गया है और जो नए मुलाजमीन 2026 के बाद भी भर्ती होंगे उनको भी वही मंजमद शुदा रेट के मुताबिक जो है वो अनाउंस मिलेंगे। उसकी डिटेल हम आपसे शेयर करेंगे। और दूसरा ये कि पेट्रोलियम डीलर जो है उनके लिए हुकूमत ने जो डिजिटल पेमेंट्स होती थी उस पर जो फीस थी उसमें जो है वो कमी की है, उसकी डिटेल थोड़ी सी बताएंगे कि उसका क्या इम्पेक्ट आएगा। और तीसरा ये कि वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना की अमरीकी जो नुमाइंदा हैं उनके साथ जो है वो मुलाकात हुई है और उस मुलाकात में पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान तजारती फ्रेमवर्क को जल्द हतमी शक्ल देने पे जो है वो इत्तफाक राय हुआ है और दो तरफा तावन बढ़ाने के लिए मज़ीद भी अहम जो है वो फैसले हुए हैं। इन 3 चीज़ों पे हम ब्रीफली आपको बताएंगे और सबसे पहले हम सरकारी मुलाजमीन के हवाले से बताएंगे क्योंकि 1 जुलाई से जो है वो सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहें जो है इजाफा शुदा रेट के साथ मिली हैं, लेकिन पेंशन में इजाफा का नोटिफिकेशन चूँकि देर से हुआ था तो इसलिए पेंशन उनको पुराने रेट के मुताबिक मिली थी। अब जो पेंशन मिलेगी उनको वो इजाफा शुदा पेंशन मिलेगी, लेकिन आज जो है वो वज़ारत ख़ज़ाना ने एक वज़ाहती ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया है और वो सरकारी मुलाजमीन को जो मिलने वाले एडहॉक अलाउंसेस हैं उनसे मुतल्लिक़ है। ये जो इस बजट में एडहॉक अलाउंसेस जो अनाउंस किए गए थे उसको भी इसमें शामिल किया गया है, उसको भी मंजमद किया गया है। उसको किस हद तक मंजमद किया है वो हम बताएंगे। और दूसरा 2023 और 24 के जो अलाउंसेस मिल रहे थे उनको भी जो है वो मंजमद कर दिया गया और ये भी वाज़ेह किया गया है कि जो जून 2026 के बाद जो मुलाजमीन भर्ती होंगे सरकारी मुलाजमीन उनको अगरचे पेंशन तो अब सरकार की जिम्मेदारी नहीं रहेगी, वो जो 16 पेंशन फंड मैनेजर जिनको अनाउंस किया है वो मैनेज करेंगे, उनके ज़रिए पेंशन मिला करेगी। उसका मैकेनिज्म भी हमने अपने पिछले व्लॉग में बता दिया था। ये फॉलो अप है, ये पुराने और नए दोनों मुलाजमीन के लिए, लेकिन इनमें ये बताया गया है कि जो नए भर्ती मुलाजमीन होंगे उनके जो अलाउंसेज हैं ये एडहॉक अलाउंसेज वो उनको 2024 के मंजमद शुदा अलाउंसेस की स्टेज पे ही मिलेंगे, वो जो रेट था उसी रेट पे मिलेंगे। और जो पुराने मुलाजमीन हैं उनको 2023 और 24 के जो अलाउंसेस हैं वो 30 जून 2030 को जो अलाउंस उस स्टेज पे जो मंजमद हुआ था उस पे मिलेगा और इसी तरह 2024 का जो अलाउंस है वो 30 जून 2024 तक जो मंजमद किया गया था उसके मुताबिक मिलेगा। कुछ डिटेल हम थोड़ा सा आपसे शेयर कर देते हैं। जो वज़ारत ख़ज़ाना ने ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया उसके मुताबिक, और कोशिश होगी कि जो वज़ारत ख़ज़ाना का नोटिफिकेशन है उसको भी हम अपलोड कर दें। इसमें जो वाज़ेह किया गया उसमें ये कहा गया कि 2023 और 24 के जो एडहॉक अलाउंसेस हैं उनकी शरह को जो है वो मंजमद किया गया है और साथ में ये बताया गया है कि नए और पुराने मुलाजमीन के लिए ये शरह होगी। और उसमें ये भी बताया गया है कि एडहॉक रिलीफ अलाउंस जो 2023 था उसको जो है वो 30 जून 2023 की सतह पर मंजमद किया गया और जो नए मुलाजमीन होंगे उनको जो ये अलाउंस मिलेगा वो 2022 के पे स्केल जो होंगे उनके मुताबिक जो है वो अलाउंस मिलेगा। और इसी तरह जो सरकारी मुलाजमीन की जो खुसूसी तनख्वाहें हैं और मुतल्लिक़ा अलाउंसेस हैं उनको भी ये जो अभी बजट में जो अनाउंस किया गया था उनको भी 30 जून 2026 के सतह पर जो है मंजमद कर दिया गया है। और ये कहा गया है कि ग्रेड 1 से 16 तक के जो मुलाजमीन हैं उनको बुनियादी तनख्वाह का 35% अलाउंस दिया जाएगा, जबकि ग्रेड 17 से 22 के जो मुलाजमीन हैं उनको 30% जो है वो एडहॉक रिलीफ अलाउंस दिया जाएगा। ये एडहॉक रिलीफ अलाउंस जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से वाज़ेह किया गया कि जब तक यानी कि टिल फर्दर ऑर्डर तक जो है वो ये उनको मिलेंगे, जब तक कि इसमें कोई मजीद अमेंडमेंट करके इसको रिस्टोर नहीं किया जाता, इसी शरह के मुताबिक मिलेगी। ऑफिस मेमोरेंडम में ये भी बात बताया गया है कि जो एडहॉक अलाउंस 2024 का था उसको भी जो है वो बुनियादी पे स्केल जो 2022 था उसी की बुनियाद पे जो है वो मुलाजमिन को फराहम किया जाएगा, यानी कि 2022 के मंजमद शुदा पे स्केल के मुताबिक जो है वो 2024 को जो अनाउंस किया गया था अलाउंस वो मिलेगा।
اور اسی طرح یہ بھی بتایا گیا کہ یہ جو ہوگا گریڈ 1 سے 16 کے ملازمین کو بنیادی تنخواہ کے 25% کے برابر جو ہے وہ دیا جائے گا، جبکہ گریڈ 17 سے 22 کے ملازمین کو یہ 20% تک جو ہے یہ الاؤنس دیا جائے گا بنیادی تنخواہ کے۔ اور اسی طرح اس الاؤنس کو یہ بتا جیسے کہ پہلے بھی میں نے بتایا کہ جون 2026 کی سطح پہ جو ہے وہ منجمد کیا گیا ہے، اور یہ واضح کیا گیا ہے کہ جو نئے بھرتی ہوں گے ملازمین، یعنی کہ جو جون کے بعد یعنی کہ 1 جولائی جو نیا مالی سال شروع ہوا ہے اس کے بعد سے جو لوگ ملازمین بھرتی ہوں گے ان کو بھی اسی بنیادی پے اسکیل جو 2024 کا ہے اس کے مطابق جو ہے وہ الاؤنسز فراہم کیے جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک بڑی پیٹرول کے حوالے سے ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، انٹرنیشنل مارکیٹ میں پیٹرولیم پرائسز جو ہے وہ نیچے آ رہی ہیں، اور توقع یہ کی جا رہی ہے کہ آج بھی پیٹرول کی قیمتیں نیچے آئیں گی۔ اور اس میں نے اپنے اس ویلاگ میں بھی بتایا تھا کہ جب یہ پیٹرولیم پرائسز انٹرنیشنل مارکیٹ میں نیچے جا رہی ہوتے ہیں تو اس وقت یہ اکوموڈیٹ کرتے ہیں پیٹرولیم ڈیلرز کو بھی، پمپ مالکان کو بھی، اور تمام جو مارجنز وغیرہ ہوتے ہیں اسی میں ایڈجسٹ کرتے ہیں۔ اور یہ پیٹرولیم ڈیلرز کا ایک بڑا مطالبہ تھا، وہ دھمکیاں بھی دے رہے تھے، ہڑتال کی دھمکیاں بھی دے رہے تھے، وہ بھی انہوں نے مانا، اور آج انہوں نے یہ کیا ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اس کا باقاعدہ طور پہ سرکولر جاری کر کے اور بینکوں کو ہدایت بھی کر دی ہیں، اور اگرچہ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ڈیجیٹل پیمنٹس کو فروغ دینے کے لیے یہ اقدام اٹھایا گیا، اور یہ کہا گیا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے پیٹرول پمپس پر جو کارڈ کے ذریعے پیمنٹس ہوتی ہیں اس پہ جو مرچنٹ ڈسکاؤنٹ ریٹ تھا یہ پہلے 0.8% تھا، اب 0.8% کی بجائے اس کو کم کر کے یہ کر دیا گیا کہ ₹1 پر لیٹر کی حد تک اس کو محدود کر دیا گیا، کہ یعنی کہ جو کارڈ سے پیمنٹ ہوگی اور اس سے جو پیٹرول پمپ مالکان سے کٹوتی ہوگی اس فیس کی مد میں، وہ ₹1 پر لیٹر تک ہوگی، نہ کہ 0.8%۔ 0.8% ₹1 سے بھی زیادہ بن جاتا تھا، لیکن یہ اب ₹1 تک اس کو جو محدود کر دیا گیا ہے۔ اور تمام بینکوں کو باقاعدہ طور پہ ہدایات جاری کر دی گئی ہیں، اور پیٹرولیم ڈیلر جو ایسوسی ایشن ہے انہوں نے اس کو ظاہر ہے ویلکم ہی کرنا تھا، سراہا بھی ہے، کیونکہ اس سے پہلے ان کو جو ہے وہ جو 0.8% بنتا تھا وہ ₹3 پر لیٹر کے قریب جا کے پڑتا تھا، اب ان کو ₹2 کم از کم جو ہے وہ پر لیٹر کے حساب سے اس میں بچت ہوگی، تو وہ ڈیفینیٹلی وہ اس کو سپورٹ کریں گے۔ تو یہ دو اہم خبریں ڈائریکٹ صارفین سے جڑی تھی۔ اور تیسری جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ امریکہ کے حوالے سے ہوئی ہے کہ امریکہ کے ساتھ ہمارے جو تعلقات ہیں اس پہ ڈیفینیٹلی ہماری گاہے بگاہے ملاقاتیں ہوتی ہیں، میٹنگز ہوتی ہیں، اور دو طرفہ تجارت کو فروغ دینے کے لیے بھی بات چیت ہوتی ہے۔ تو ابھی ہمارے جو وفاقی وزیر خزانہ ہیں محمد اورنگزیب، ان کی امریکن جو تجارتی نمائندے ہیں مسٹر جیمسن، ان سے جو ہے وہ ملاقات ہوئی ہے، اور یہ ملاقات جو ہے یہ ورچوئل ملاقات تھی، اور اس ملاقات میں پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو تجارتی تعلقات ہیں اور اس حوالے سے جو تجارتی تعلقات کو فروغ دینے کے لیے مذاکرات جاری تھے اس کو ایکسپیڈائٹ کرنے پہ اتفاق ہوا ہے، اور ساتھ ساتھ دو طرفہ تجارت بڑھانے کے لیے جو تجارتی فریم ورک تھا پاکستان اور امریکہ کے درمیان اس کو جلد حتمی شکل دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس پہ دونوں اطراف سے جو ہے وہ کی نوٹس جو ہیں وہ ایکسچینج ہوئے ہیں، اور یہ طے کیا گیا ہے کہ دونوں ملکوں کی ٹیمیں اس کو فائنلائز کریں گی، پھر اس کے پیش رفت کی جائے گی۔ اور ان مذاکرات پہ پاکستان اور دونوں نے جو ہے وہ اطمینان کا بھی اظہار کیا ہے، اور ساتھ میں جو ہمارے وزیر خزانہ ہیں انہوں نے یہ امید ظاہر کی ہے کہ امریکہ کے ساتھ مضبوط تجارتی اور سرمایہ کاری کی جو شراکت داری ہے اس سے جو ہے وہ پاکستان کی ایکسپورٹ بھی بڑھے گی، پاکستان میں اکنامک ایکٹیویٹیز بھی بڑھیں گی، اور پاکستان کے امریکہ کے ساتھ جو تجارتی تعلقات ہیں وہ بھی جو ہے وہ فروغ پائیں گے۔ اور اس پہ جو امریکی تجارتی جو نمائندے تھے جیمسن گیریر، انہوں نے بھی اس کو جو ہے وہ حوصلہ افزا قرار دیا، اور ساتھ میں پاکستان کی طرف سے جو خاص کر چائلڈ لیبر تھی اس کے حوالے سے جو اقدامات اٹھائے گئے ہیں اس کو جو ہے وہ کافی سراہا ہے، اور یہ کہا ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو تعلقات ہیں یہ مثالی رہے ہیں، اور اس میں کافی ابھی بھی پوٹینشیل ہے، اور ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ یہ آگے چل کے تعلقات مزید جو ہے وہ بڑھیں گے، اور دو طرفہ تجارت کا حجم بھی بڑھے گا، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان بزنس ٹو بزنس جو کانٹیکٹ ہیں اور پیپل ٹو پیپل جو کانٹیکٹس ہیں یہ بھی بڑھیں گے، اور دو طرفہ تجارت کے ساتھ ساتھ دو طرفہ سرمایہ کاری بھی بڑھے گی، پاکستانی کمپنیاں امریکہ میں اور امریکن کمپنیاں پاکستان میں آ کے سرمایہ کاری کریں گی، اور دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تجارت کو فروغ دینے کے لیے جو تجارتی وفود ہیں ان کا تبادلہ ہوگا، ٹریڈ ایگزیبیشنز ہوں گی، تاکہ جو ہے وہ دونوں ممالک کے درمیان تجارت کو فروغ دیا جا سکے۔ اور اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی ایک اور اہم ڈیولپمنٹ جو ابھی مجھے تھوڑی دیر پہلے اس کی ڈیٹیل ملی تو وہ بھی چاہتا ہوں کہ اپنے ناظرین کے جو ہے وہ نظر کروں، وہ یہ ہے کہ پاکستان اور امریکہ ایران کی جو ہے وہ جہاں پہ جوائنٹ جو ٹریڈ میٹنگ تھی وہ بھی جاری تھی، 10ویں ٹریڈ میٹنگ تھی، اور وہ آج ختم ہو گئی ہے، اور اس پہ پاکستان اور
ईरान के दरमियान भी जो आज़ादाना तजारती मुआहदा है उसको जल्द हतमी शक्ल देने पे इत्तफाक राय हुआ है और दोनों ममालिक के दरमियान जो तजारत है उसको बढ़ाने पे इत्तफाक हुआ है। कहने का मकसद ये है कि यूरोप अमेरिका के साथ तजारत को फ़रोग देने के साथ साथ पाकिस्तान इलाकाई तजारत को भी फ़रोग दे रहा है और इलाकाई तजारत को बढ़ोतरी देने के लिए अपने जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनके साथ भी ताल्लुकात को बढ़ा रहा है। पहले कुछ अर्सा पहले बांग्लादेश के साथ भी इस किस्म के जो है वो मामलात जो है वो हुए थे और बांग्लादेश के साथ भी तजारत को बढ़ाने पर बातचीत हुई थी और इमरान के साथ हो रही है। अफगानिस्तान के साथ पहले बड़े अच्छे ताल्लुकात थे और अफगानिस्तान के रास्ते में सेंट्रल एशियन रियासतों को भी अब पाकिस्तानी चीज़ें भिजवाते थे, दरमियान में कोई मामलात जो है उसमें ख़राब आए हुए हैं। अफगान ट्रांजिट ट्रेड भी जो है उससे इफेक्ट हुई है और उसमें भी FBR के हुकाम ये बताते हैं कि अब उसमें भी कुछ थोड़ी सी बेहतरी आई है और नरमी हुई है, तो तजारत हमारी जो है वो कुछ हद तक रेगुलेट होकर जो है वो बढ़ना शुरू हुई है। तो ये एक रीजनल ट्रेड को फ़रोग देने के हवाले से ये एक अच्छी डेवलपमेंट है और साथ साथ जो हमारी करेंसी स्वैपिंग हो रही है वो भी एक अच्छा साइन है और उससे हमारा जो डेट और जो हमारी जो करेंसी पे दबाव है वो भी जो है वो कम होगा और फिर हमारी जो रीजनल ट्रेड है वो बढ़ेगी और हम डॉलर के दबाव से जो है वो हम किसी हद तक निकल सकेंगे और हमारे यहाँ भी तजारती सरगर्मियाँ फ़रोग पा सकेंगी, रोज़गार के मौके मिल सकेंगे और एक्सपोर्ट्स जो है वो हमारी बढ़ सकेंगी। तो नाज़रीन, ये था आज तक का व्लॉग। आप देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़ और अपने कमेंट्स और अपने आराज़ से आप हमें आगाह करते रहिए ताकि हम आपकी आवाज़ बनते रहें।